कराची में ईद मिलादुन्नबी का मरकजी जुलूस मेमन मस्जिद खारादर से बरामद होगा, जो अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ निश्तर पार्क पर खत्म होगा। पुलिस हुकाम के मुताबिक जुलूस की सिक्योरिटी के लिए 4000 से जायद पुलिस अफसरान और एहलकार फराइज अंजाम देंगे। मजीद जानते अपने नुमाइंदे अदनान राजपूत से। बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, 12 रबीउल अव्वल का जुलूस आज दोपहर 3 बजे मेमन मस्जिद खारा दर से बरामद होगा, जो अपने मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ नुमाइश चुरंगी पहुँचेगा और इसके बाद निश्चित पार्क पर जाकर इख्तिताम पजीर होगा। जबकि अगर बात की जाए सिक्योरिटी की, तो सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। 12 रबीउल अव्वल के मरकजी जुलूस की सिक्योरिटी के लिए 4000 से ज़ायद पुलिस अफसरान और एहलकार तैनात किए गए हैं। बम डिस्पोजल स्क्वाड जुलूस की गुजरगाहों की सर्चिंग करेगा। जुलूस की निगरानी के लिए कमांड एंड कंट्रोल रूम की मदद से निगरानी भी की जाएगी, जहां पर 300 से ज़ायद कैमरे लगाए गए हैं। जी, लाहौर में भी ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से आशिकाने रसूल ने जुलूस की तैयारियां कर ली हैं। बच्चे बड़े सुबह सवेरे जुलूस में शिरकत के लिए पहुंच गए हैं। पकवान सेंटर्स पर खानों की तैयारी जारी है। मजीद बताएंगे ख्वाजा रमज़ान मजीद। जी बिल्कुल, सरकार की आमद मरहबा मरहबा जश्न ईद मिलादुन नबी के हवाले से आज दिन भर जो है वो शहर भर में तकरीबात होंगी और छोटे बड़े जो है वो जुलूस निकाले जाएंगे और नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, ये तैयार होकर सुबह सवेरे जो है वो जुलूस में शिरकत के लिए आए हुए हैं। इनसे बात करते हैं, इनसे जानते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की हम्द बजा लाते हुए और करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीके के मुताबिक आज का दिन जो है वो हम गुजारने की सआदत और हासिल करेंगे। इसके साथ साथ जो है वो खुशियाँ भी मनाएंगे। यहाँ पर जो है वो बाकायदा तौर पर पकवान तैयार होना शुरू हो चुके हैं और इसी तरह से ये छोटे बड़े जुलूस जो हैं वो शहर भर इसी तरह से दिन भर जारी रहेंगे और ये तकरीबात जो हैं वो जश्न ईद मिलादुन्नबी के हवाले से जो रात गए तक इसी तरह से जारी रहेंगी। जी, जेकबाबाद की दरगाह अब्दुल-नबी शाह से ईद मिलादुन्नबी का जुलूस बरामद होगा। जुलूस के शुरका के लिए नाश्ते और दोपहर के खाने का इंतजाम किया जा रहा है। तफसील बताएंगे वहाँ मौजूद हमारे नुमाइंदे मोहम्मद मूसा बलोच। मैं मौजूद हूँ दरगाह अब्दुल-नबी शाह बुखारी में। यहाँ पर जुलूस के शुरका को नाश्ता करवाया जा रहा है। नाश्ते में कीमा, अंडा, पराठा, हलवा पूरी और दीगर डिश पेश की जा रही हैं। इस वक्त आशिकान रसूल बड़ी तादाद में यहाँ पर नाश्ता कर रहे हैं। नाश्ते के बाद 9 साढ़े 9 बजे के करीब यहाँ से बहुत बड़ी तादाद में जुलूस बरामद होगा, जो शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ इसी दरगाह पर पहुँच कर इख्तिताम पजीर होगा और जुलूस के शुरका को यहाँ पर दोपहर का खाना भी खिलाया जाएगा। महकमा रेलवे ने फ्रेट आवर मुसाफिर ट्रेनों के फ्लीट में इजाफे का फैसला किया है। अंजुम वहाब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बताइएगा। बिल्कुल, ये महकमा रेलवे ने फ्लीट में इजाफे का फैसला किया। तकरीबन 820 के करीब जो है वो वैगन बनाई जाएंगी फ्रेट के लिए, जबकि 230 मुसाफिर कोचेज की खरीदारी का फैसला किया गया। तकरीबन 1050 के करीब हाई कैपेसिटी बोगियों का खाम माल की खरीदारी का फैसला कर लिया गया। एक साल में 1050 वैगन तो मुसाफिर को, जिसके लिए 6 अरब 15 करोड़ रुपए जारी किए जाएंगे। हुकूमत ने चीन से 11 अरब 15 करोड़ की बोगियों के खाम माल की खरीदारी करेगी, जबकि इस मंसूबे में 2 साल लगेंगे और इन वैगन की तैयारी का सिलसिला भी जारी है। पीएसडीपी के बोगियों और वैगन की तैयारी के मजीद खाम माल की खरीदारी की चाइना से बातचीत जारी है और रकम वक्त कर दी गई है और हाई कैपेसिटी रेलवे बोगी और वैगन की तैयारी पाकिस्तान में जारी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। सवात के इलाके कांजू में ट्रक और गाड़ी में तसादुम में 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं और 2 जख्मी बताए जा रहे हैं। बात करेंगे शहजाद आलम से। आगा कीजिए शहजाद। जी बिल्कुल, इस तरह की ये सवात की तहसील कबल का इलाका है कांजू, जहाँ पर सुजुकी वैन और ट्रक के दरमियान तसादुम हुआ है, जिसके नतीजे में बाप बेटे समेत 3 अफराद जाँ बहक हुए हैं, जबकि 2 अफराद जख्मी हुए हैं। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक जो जाँ बहक और जख्मी अफराद है उनको सईदू शरीफ अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है और जाए वक़ुआ पर इस वक्त अंदाजी कार्रवाइयाँ जारी है। जी शुक्रिया शहजाद। टीफी बट के बहनोई जावेद बट का कत्ल टीपू ट्रक वाला के बेटे अमीर मुसाब के कहने पर किया। गिरफ्तार शूटर ने दौरान तफ्तीश बताया। बात करेंगे अहमर खोखर हमारे साथ मौजूद है। आगा कीजिए अहमर। हाँ जी बिल्कुल, सीआईए पुलिस ने इस केस में अजहर और इलियास नामी 2 मुल्जिमान शूटर को जो है वो हिरासत में लिया था
اور پولیس رائے کے مطابق جو گرفتار شوٹرز ہیں انہوں نے دوران تفتیش یہ بتایا کہ انہوں نے جو قتل ہے یہ امیر مسعد کے کہنے پہ کیا اور قتل کروانے کی وجہ انہوں نے 5 لاکھ روپے اور 2 قیمتی گھروں کے عوض جو ہے وہ سودا ان سے کیا تھا، جبکہ قتل میں ملوث دونوں شوٹر جو ہیں وہ اظہر اور الیاس امیر مسعد سے رابطے میں بھی تھے، اور پولیس رائے کے مطابق آپ کو بتاؤں کہ دونوں شوٹر الیاس اور اظہر کی امیر مسعد سے ملاقات جو ہے وہ عارف نامی بندے نے کروائی تھی۔ عارف جو ہے وہ پتوی کا رہائشی ہے اور امیر مسعد کا سابقہ ملازم بھی ہے، لیکن عارف جو ہے وہ ابھی اس حوالے سے گرفتار نہیں کیا گیا۔ امیر مسعد جو ہے وہ پولیس کے مطابق وہ منصوبہ بندی کے تحت جاوید بٹ کے قتل سے تقریباً 6 روز قبل ہی بیرون ملک فرار ہو گیا تھا، اور قتل میں ملوث دونوں شوٹرز جو ہیں قتل سے پہلے اور بعد میں بھی امیر مسعد سے رابطے میں تھے، ان سے مزید تفتیش کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ جی ٹھیک، شکریہ احمد۔ بات کریں گے آئی جی سندھ نے بھتہ خوری اور غیر پولیسنگ معاملات میں مداخلت کا نوٹس لیتے ہوئے تمام ڈی آئی جیز اور ایس ایس پیز کو مراسلہ جاری کر دیا۔ نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے، بتائیے گا۔ بالکل دیکھیں، اے آئی جی آپریشن سی پی او نے آئی جی سندھ کی جانب سے ایک خط سندھ پولیس تمام افسران کو جاری کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ پولیس دیگر محکموں کی مدد کی آڑ میں بھتہ خوری اور غیر پولیسنگ معاملات میں مداخلت کرتی ہے۔ بلند و بالا تعمیرات، غیر قانونی ہائیڈرینٹس اور زمین کی تنازعات میں منسلک محکموں کی مدد کی آڑ میں مبینہ طور پر بھتہ خوری کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے فرض کی راہ میں بڑی قربانیاں دینے کے باوجود سندھ پولیس کا نام بدنام ہے۔ اے آئی جی آپریشن کے مطابق اس غیر پیشہ ورانہ رد کردار پر آئی جی سی نے تفتیش اور سخت برہمی کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ پولیس متعلقہ سرکاری محکموں کی مدد صرف حفاظتی مقاصد کے لیے اس وقت کرے جب ان کو ضرورت ہو، اور کسی بھی پولیس افسر کو ایسے معاملات پر خود نوٹس نہیں لینا چاہیے۔ اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایسے سرگرمیوں کی سرپرستی میں ملوث عناصر کے خلاف کارروائی کی جائے، اور عام لوگوں اور تاجروں کو بلیک میل کرنے والا چاہے پرائیویٹ شخص ہو یا سرکاری افسر، زیرو ٹالرنس کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس پر فوری مقدمہ کیا جائے، اور کوئی انحراف دیکھنے میں آئے تو ذمہ دار پولیس افسر کے خلاف محکمہ جاتی کارروائی کی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا 15واں اجلاس ہوا۔ اجلاس میں اپنی چھت اپنا گھر، چیف منسٹر گرین ٹریکٹر اور چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کی منظوری دی گئی۔ کابینہ نے غیر قانونی اسلحہ اور پتنگ بازی پر سزائیں اور جرمانہ بڑھانے۔ کابینہ نے پبلک اینڈ پرائیویٹ سیکٹر میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے لیے ایم ڈی کیٹ پالیسی کی منظوری دی۔ کابینہ نے پنجاب لائف انشورنس کمپنی سمیت دیگر امور کی بھی منظوری دی ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں، 5 سال میں 5 لاکھ گھر بنائیں گے۔ ہم پنجاب کے کاشتکاروں کو 30,000 ٹریکٹر دینا چاہتے ہیں۔ مریم نواز نے بچوں کے دماغی امراض کے لیے جنگی بنیادوں پر اقدامات کا حکم دیا۔ خبر یہ کہ بنوں کے تعلیمی بورڈ میں توڑ پھوڑ اور کار سرکار میں مداخلت کا مقدمہ قائم مقام چیئرمین تعلیمی بورڈ کی مدعیت میں درج کر لیا گیا ہے۔ بات کریں گے احسان خٹک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ احسان، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، گزشتہ روز انٹر کے امتحانات کے نتائج کے خلاف طلباء جو تھے وہ نکل گئے تھے اور تعلیمی بورڈ بنوں پر حلہ بول دیا تھا، جس کی لیڈنگ جو ہے وہ مجاہد رحیم کر رہے تھے۔ اس پر توڑ پھوڑ، مبینہ توڑ پھوڑ جو ہیں اور کار سرکار میں مداخلت ہے اور عملے کو دھمکیاں دینے کی ایف آئی آر جو ہیں مقام جو چیئرمین بورڈ ہے ان کی مدعیت میں مجاہد رحیم کے خلاف درج کیا گیا ہے اور ان کے خلاف باقاعدہ کارروائی کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ جی شکریہ آپ کا۔ ادھر اے ایس ایف نے کراچی اور پشاور ایئرپورٹ پر کارروائیاں کی۔ ترجمان اے ایس ایف کا کہنا ہے کہ کراچی سے جدہ جانے والے مسافر سے 2.652 کلو ہیروئن برآمد کر لی گئی ہے۔ بات کریں گے محمد صلاح الدین سے، آگاہ کیجیے صلاح الدین۔ دیکھیں بالکل، ایئرپورٹ سیکورٹی فورس کی کراچی اور پشاور ایئرپورٹ پر کارروائیاں ہیں۔ بیرون ملک منشیات کی اسمگلنگ کی کوشش کو ناکام بنا دیا ہے۔ کراچی ایئرپورٹ سے جدہ جانے والے ایک مسافر سے 2.652 کلو ہیروئن برآمد کر لی گئی ہے، جبکہ پشاور ایئرپورٹ پر بحرین جانے والے ایک مسافر سے 700 گرام آئس برآمد کی گئی ہے۔ ملزمان کو ابتدائی تفتیش کے بعد مزید قانونی کارروائی کے لیے برآمد شدہ منشیات کے ساتھ اینٹی نارکوٹک حکام کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ جی آپ کا شکریہ۔ آغاز میں بات کریں گے کراچی کے علاقے شاہ لطیف ٹاؤن میں پولیس اور ملزمان کے درمیان فائرنگ کی فوٹیج سامنے آ گئی ہے۔ موٹر سائیکل سوار ملزم نے پولیس اہلکار پر فائرنگ کی۔ نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے، بتائیے گا۔ بالکل، شاہ لطیف ٹاؤن کا جگہ جہاں پولیس اور ملزمان میں فائرنگ کا تبادلہ ہوا تھا، جس کی سی سی ٹی وی فوٹیج ایئر وائز نے حاصل کی، اس میں دیکھا جا سکتا ہے
कि 2 मुलजमान अंधाधुंध फायरिंग करते हुए फरार हुए और गली में बच्चों और बड़ों की आमदोरफ्त भी देखी जा सकती है। पुलिस एहलकार मुलजमान का पीछा करते हुए आ रहे थे कि इसी दौरान मोटरसाइकिल पर पीछे बैठा हुआ मुलजिम पलटा और उसने गोलियां चला दी, जिस पर फौरी तौर पर एहलकार जो 2 थे वो मोटरसाइकिल से गिरे और इस दौरान एक दूसरा जो रागीर मोटरसाइकिल सवार था वो भी गिरा, लेकिन खुशकिस्मती से किसी को गोली नहीं लगी और एक एहलकार रागीर की मोटरसाइकिल पर बैठकर मुलजिम के पीछे भागा और गली में भगदड़ मची देखी जा सकती है। और पुलिस का ये कहना है कि मुलजिमान की CCTV फुटेज हासिल कर ली गई है और मजीद कानूनी कार्रवाई जारी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। पुलिस ने जैकबाबाद में पोलियो वर्कर से मुबैना ज्यादती केस में एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। बात करेंगे मूसा बलोच से। आगाह कीजिए मूसा। जी, ये 6 रोज पहले का वाकया है। जैकबाबाद के मौलादार थाने की हदूद अल्लाह बख्श गांव में पोलियो वर्कर को मुबैना तौर पर अगवा करके जबरदस्ती ज्यादती का निशाना बनाया गया था और पुलिस ने पहले रोज एक मुलजिम को गिरफ्तार किया था और सिर्फ मोबाइल छीनने का मुकदमा दर्ज किया था। जबकि 6 रोज गुजर जाने के बावजूद पुलिस ने ना तो खातून के अगवा की दफात और ज्यादती की दफात केस में शामिल की है और ना ही दीगर मुलजमान को गिरफ्तार कर सकी है। मुतासरा खातून का कहना है कि उन्हें 4 अफराद ने एक मकान में बंद करके एक शख्स ने ज्यादती का निशाना बनाया, एक ने उनकी नाजेबा वीडियो बनाई, जबकि 2 मुलजमान ने उन पर तशद्दुद किया। ताहाल असल मुलजमान को गिरफ्तार करने से पुलिस कासिर है। जी आपका शुक्रिया मूसा।